अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैका या मौलाना या साहिबल अस्री वज़्ज़मान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। यंता मुअज़्ज़ज़ सामिईन नाज़रीन गामा खैर व आफियत तो इंशाअल्लाह खुदाए तबारक व तआला तमाम आफात व बलाया को निशितानस्तुम से जख्शिक नमाज के दीन सुतून नाम दीन कायनाम दी फ्यक्पो तवज्जुह न यंबो खुजू न खुशू न यंबो व हुजूर कल्ब न यंबो अंजाम छायुत पिमिंगना चिवार वशाइन दी बारानुक ngata लेक सेना छसाइन मायुत पिची सुमा तवज्जुह दु पर वशाइन दोनंग न चिचिक खुद क़िराअत ना रुकू न सजदा न दोने अज़कार कुनी वक़त अनुक ngas चीज़ ज़रबयत पे अल्फाज कुनी तरफ ला तवज्जुह बा अगर फ़िक़ हुजूर क़ल्ब रुसुक समना स्निंग पो व फ़िक्र पो हमेशा खुदाए तरफ ला हाजिर व नाजिर जग से खुदाए महज़र कामिल तवज्जुह दुख से अगर मल लखों समना का तो रंग हिम्मत पे जग चे कि गरज गा क़िराअत चिक ज़िक्र चीज़र ना गरज चीज़र इंदु ज़रखन पे तरफ ला तवज्जुह बुगज़रे मरहला अव्वल हुजूर क़ल्ब में न दाविन खुद अल्फाज कुनी तरफ ला तवज्जुह बा निसरी सिका बल्कि अल्फाज कुनी कसना ने मानी कुनी तरफ ला चीज़र ज़रे दे माना कुन गतस सबा फ़िक़ क़िराअत अज़कार कुनी तर्जुमान ला स्नांगा बा दु एक मरहले किन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ज़रबना अल्फाज पे कसना ने गस चीज़र इंदो तमाम हम्द पो रब्ब आलमीन ला दे वक़्त में खुदा इरसंग मज़ाद पुस्ची गरा निअमत शज़द बसियत वदी अशी पौला शुक्र बेज़रे अदी मानी कुनी तरफ लास नगादुपा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन खुदाया सिर्फ यरंग अज इबादत बेद यरंग चोरत व इय्याका नस्तईन सिर्फ यरी के न रुख्स न मदद लेने अदी माना कुन गरस चीज़रेन लिजा अजीजान कुन हुजूर क़ल्ब जक्तु समना फिक्र पो एरदर मिखर समना के तो फ़िक़ क़िराअत कुन अज़कार कुनी तर्जुमा सबा चीज़रेन सुक दोनी तरफ ला स्नंगा बार वशाइल वासुमिरी सिका हुजूर क़ल्ब में छसाइन मयत पे आमिल चिक स्नियत कुन्यान चिक के ngata चीन जरबना दी फ़िक़ हम अफ़आल कुनी फरिज व हम क़िराअत न अज़कार न अक़वाल कुनी फरिज एक सिरी असरार न हिकमत बयान सोसियो मसलन तकबीरतुल इहराम ताद या बाकी तकबीर कुनी फरिज असरार न हिकमत का तो रुकू बायत पौला सिर चिक हदफ चिक व सजदा बायत पे एक हिकमत चिक अदूनी तरफ लां चिवार वशाइन नंगा छार वशाइन के गरस चिया दून मल लखों से ngata रिवायात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इस दून गारेला असरार बयान बासों से दोन अनुगना तकबीर तम वक़्त अनुग फ़िक़ क़िराअत अनुग जुक्स बाबा सांदुल्ला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़र बाबा सांदुल्ला तकबीर दुन तंगमा तकबीरात इफ्तिताहिया या बाज़ो तकबीर गायों से तकबीर सुम लाज़ा आम तौर पर तकबीर दुन तकबीरतुल इहराम पर कले है और दे जा अजीज चीज कमेंट पे तान सुचुक मसलन तकबीर तुर्क जो तकबीर दुन मिनजरे मंगजर दम क़िराअत अनुजुस बाबा सांदुल्ला अऊज़ु बिल्लाहि ज़र बाबा सांदुल्ला तकबीर दुन तंग कि दोन ना चिक तकबीरतुल इहराम वाजिब रुकनी दुन ला तकबीरात इफ्तिताहिया ज़र ज़रबत और दी तकबीर दुन पचिया तांसीन दु खुरांगा सिरना हिकमत के तो दुनी वेडियो नगतस अर्जा बसपिन व तकबीर पो तनायों गतस्ची बसे तकबीर तांचाइन तकबीरात कुन अनुक मुस्तहब उमूर का तो दोन चीन जो जरंगज दे तरफ लचन ची इशारा बेत तकबीर तांचना तकबीरात वक़्त अनुक आम तौर फ़िक़ बाखनिस दिया गलत बेंदो गलत ज़रबाना मंजूर पोल मुस्तहबी अमल पो सही जोस्ते का दे का अमल बामिंदुक जिया खची किस तकबीरात तांचना तकबीर वक़्त पे का अल्लाहु अकबर लक़पो दे सब अल्लाहु अकबर दे लिंचाव लेने लेकिन गहत सकपा लेंचिन अधिक अमल बामिंदु दु अल्लाहु अकबर दु मुस्तहबी के अमल मचा इन गलत बसीन यानी मुस्तहबी अमल है खची किसी बेंदु ज़रबाना तकबीर ताम वक़्त पे का दी के खेरे बाल सरफने दी हसन दा चाले चाले दी के जाक्सना अल्लाहु अकबर और दुआ गलती
تکبیری مستحبی امور کنی که عمل چاوید پمینا مستحب چین جو زربانه توز جده مستحب نتا الله اکبر زرسن الله زره حمزه پیکنه چوخ شروع بده نتی شسنه که لقپا پجاق سیود الله زره علی پنگم بو لقپا پو لنما تکبیرات انو الله زره علی پنگم بو لقپا پو شسنه کنه لنجا الله اکبر باری ریپو هما چیک دیر ناو ندندا نتی لقپا پو لننا دیگه لبین چیک راپو چونس پانا لقپا پو فتاون چا الله اکبر دو این مستحب تکبیر تامی وقت انوک لقپا پو ناو ندندا یا در دون پنا دندا لن مایت پو و تکبیر تام مایت پو دو مستحبین و دون تنگ مایت زوستاو الله اکبر علی پیکن شروع با چیک تکبیر پر یقص پا چیک لقپا پو لن ری بر زرباناتی که چم شک چا دکنه لقپا پو فوت تام چا دو مستحبین غتام دینا لقپی دون پو قبلال تس شده خب تکبیر دون تنگ مایت پی سیر پا چین دون لاته اشاره بس چیزات که تو تکبیرات تامی وقت انو لقپاوت ناو ندندا سقپای کیون قبلی طرف لا لقپیر دون پوچھت شل پرگیا بھی طرف لا دیون گاره رین سیر بیان سنسیو تکبیر تانسانا لقپا چیا لینے تونزری انجو زربانا دو کھینی انو بعض کتاب انو بعض روایات انو اشارہ باشد اللہ اکبر زربانا خدایا یرنگ تمام گنگما بسن چھوئین تکبیر دون چیا تونزری انجو زربانا وجہ چنگتس دون لا اشارہ بسفین نامر دون سر دون خدای دون گنگ نه یاد کن گنگ ما بسان یاران چو این زربی طرف لغتی سنگین پو گنگ می طرف نچود سر دون نم دون دن یاد کن گنگ میشی تنگ نسنگین پو چود و خدای عظمت نه بزرگی پولا چی بوز اقرار بوز و دیو زربان نیم پو اتی لقپا پو سنگین لگ دو یک نوع اعلام آمادگی بسین اعلام حضور بسین که خدایا نی زبان پو زیاران چو این زره باقی گنگما دنیا و ما فیها یدکن کن گنگما سنسه این زیر زبان پس اقرار بتان دیو نتصلا حتی نی آزا جوارح کنیس نا اعلام حضور نس آمادگی پو اظهار بین یرنگ نبرابر انو یرنگ سق بسان چو این لپور گیابا شل پو جاگتنا یعنی دنیا و ما فیها گنگما نظر گیابا فهمت زر باید پیگ نو اشاره اللو خدایا یری عظمت پو نبرابر انو نا تسلیم سونسه نا گوز گوید پولا حاضر یود و یران من کن کن گامان اثر گیا بفهمه خب دیون دی اسرار کن دی حکمت کن که نتس چیا بسه این تکبیر تنگ می وقتی که لقپان لنچاو خران چیز رین از گاما فان یود ریا بی طرف لا نی زبان پس چیز رین یود ادونا نیم یران نگیس نیم پسنگ دونی طرف لا توجه دوگ نکتو و فیس سنگ دون لغت اشاره بس بار بار فکر کیلن وطن تکبیر جاسی ہوتا ادی وقت پہ انوک نتیز ذہن پہ اردر شیشیتان ایک نو کنٹرول بسن سجویا ادو مثل نتی روڈ کو نکا جامتنگ جاسی گا ہے ڈرائیور لا سکسے گیم پھپ چکے دے سلو شا چکے دے ادو نہ چوکسی وانگاری ذہن پہ حاضر دوگا مندو ngari سنین پہ اردر کیا تماسون سوگا قرآت پہ چھونس پہ نہیں اللہ اکبر تانسنا وادو دیا چوکسی سنا بچایا ودی کی کھل سے کھیلا ngari ذہن پہ اردر کیا تو ماہر سوگا یم دوبارہ لوگ چاہ دیکھنے یم رکو سجدہ سوسنے یم تکبیر تام وقت پہ کہ آدون لسنا بسے کہ تو فیاغ مال لکھونے کہ تو انشاءاللہ کلے تمرین بارہ پہلے کے چھون چک شاید رکات چنگیز باسنا اچھا چھون چی ذہن چاہ لیکن کلے تمرین بانا دونی کا پریکٹیس بانا حضور قلب ننگمبو حضور ذہن ننگمبو دی فیاغ پو یران ننگم مال لکھون موید پی خدا انشاءاللہ توفیق نصیب بچا و بہتر ان میت پہ حضور قلب ننگمبو حضور ذہن ننگمبو کامل زستے کا فیاغ آداب نشرائی لستنو لکس بس دو چوز فیاغ چک خدا طرف لا ارتد پیت پہ یران ننگان نصیب شجا نتیجہ نگان دی فیاغ کو روایتا ارزا سوندے خدا تبارک و تعالی طرف لا عرش طرف لا چت دعا بین جی کرزنا بہتر زستے کا حفظ نستنو لکس بس خدا ذکران حفظنا سترون سے جخشک زره محافظت جخشک زره انشاءالله دو بهتر زسته که فیغ باید تمینگنا فیغ اسرار کن فیغ حکمت کن و فیغ قراءت اذکار کنی ترجمان روح معانی کن چین زره دیون یعنی طرف لمتس توجه بچا دیون سا باید پی کوشش بچا رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا
वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।